रात 12 बजे के बाद इस्लामाबाद की हुदूद में फौज दाखिल हो जाएगी। एहतजाजी कारकुनों को रोकने के लिए खंदकें किन मकामों के ऊपर खोदी गईं? डी चौक से गिरफ्तार होने वाली इमरान खान की चारों बहनों को कहां पर मुंतकिल किया गया? डी चौक पर शेल जो बरसाए जा रहे थे, बताया गया कि शेल खत्म हो चुके हैं। सहाफियों को यह बताए जाने के बावजूद कि हम सहाफी हैं, क्या सुलूक किया गया? आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाजी मार्च जो है वो इस्लामाबाद की जानिब रवां दवा है। सूरत हाल ये बनी कि डी चौक के ऊपर सबसे पहले जो गिरफ्तारियां अमल में लाई गई वो 18 लोगों की लाई गई, जिनमें 4 खवातीन भी शामिल थीं और उनमें मुअम्मर खवातीन भी मौजूद थीं। अब इमरान खान साहब की जो बहनें हैं, जिनमें रुबीना खानम है, नौरीन खानम है, जिन्हें रानी खानम भी कहा जाता है, जो हसन नियाजी की वालिदा हैं, अलीमा खानम है और उज़मा खानम है। ये 4 बहनें जो थीं ये वहां पर मौजूद थीं और एहतजाज यानी केपी से आने वाले काफिलों से पहले मौजूद थीं। इनको वहां से गिरफ्तार किया गया, वहां से गिरफ्तार करके थाना सेक्रेटरीट में मुंतकिल कर दिया गया है, जिससे हुकूमत ने वाज़ेह ये पैगाम दिया कि कोई भी गिरफ्तारियों से गुरेज नहीं किया जाएगा। फिर एक सूरत ये बनी कि एक वीडियो मंजर आम पे आती है जिसमें एम्बुलेंस के अंदर एक नौजवान जो है वो लेटा हुआ है, सर के ऊपर पट्टी है, मुंह जो है वो खून आलूद है और उसके करीब बैठा हुआ एक शख्स जो है वो पश्तों के अंदर कुछ चीजें बयान कर रहा था। मुझे ये फुटेज मौसूल हुई और साथ में ये लिखा गया कि पुलिस की तरफ से सीधी गोली लगने के बाद एक शख्स की हालत तशवीशनाक बताई जाती है और उसका जो ताल्लुक है वो पीके तरासी खैबर पख्तूनख्वा से है। और मैंने इसकी तहकीक करना चाहिए, तो वो जो शख्स बोल रहा था उसका मैं तर्जुमा नहीं कर पा रहा था, मैं समझने से कासिर था क्योंकि वो पश्तो के अंदर बोल रहे थे। तो हमारे इधर कुलीग हैं, मैंने उनको बुलाया, मैंने उनसे पूछा कि बताइए, इसका तर्जुमा करके बताइए कि ये शख्स क्या कह रहा है। तो उसने ये बताया कि इसके ऊपर तशद्दुद किया गया, सर के ऊपर इसके वार किए गए। अब वो वार किस चीज से किया गया ये नहीं बताया, वो वार डंडे का भी हो सकता है। वो तशद्दुद किया गया जिसकी वजह से उसका सर फटा, सर से खून बहना शुरू हुआ, जिसे इब्तदाई तिब्बी इमदाद जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से आने वाली 1112 रेस्क्यू टीम ने दी और फिर उसके बाद उसे वहां से ले जाके अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया, जहां पे हालत तशवीशनाक बताई जाती है। वो जो शख्स करीब में बैठा हुआ था उसने कहा तशद्दुद हुआ है और ये मरीम नवाज की जो पुलिस है और दीगर जो इदारे हैं ये हमारे ऊपर तशद्दुद करना चाहते हैं, इन्होंने हमारे ऊपर डायरेक्ट गोलियां बरसाई हैं। लेकिन वो उस शख्स के तशद्दुद के बारे में वो ये नहीं कहता कि इसके ऊपर गोली लगी है। वो ये कहते हैं कि डायरेक्ट गोलियां बरसाई गई, हमारे ऊपर शेल बरसाए जा रहे हैं, लेकिन हम अपने मुर्शिद की कॉल के ऊपर निकले हैं और मुर्शिद की कॉल के ऊपर हमें मरना भी पड़ा तो हम मर जाएंगे, लेकिन उस मकाम तक जरूर पहुंचेंगे जिस मकाम तक की कॉल दी हुई है। अब उनके काफिलों को रोकने के लिए हमने ये देखा है कि इंतजामिया ने क्या किया। इंतजामिया ने खंदकें खोदी बाकायदा तौर पे, जो तकरीबन कोई 4 फीट गहरी थी, 3 से 4 फीट गहरी, और उनकी जो चौड़ाई थी वो भी 5 से 6 फीट की थी। अब वो जो खंदकें खोदी गई हैं उसका मकसद क्या है? जो पैदल आने वाले लोग हैं वो तो आगे आ सकते हैं, लेकिन गाड़ियां आगे नहीं आ सकती, मशीनरी आगे नहीं आ सकती। इन्होंने उसी मशीनरी के तवस्सुत से वो खंदकों को पुर किया, वहां पर मट्टी भरी और गाड़ियों को आगे लाने में कामयाब हुए। फजाई दौरा जो है वो जो वजीर दाखिला मोहसिन नकवी हैं उन्होंने इस्लामाबाद का किया और बाद में ये कहा कि इस्लामाबाद के हालात जो हैं वो अंडर कंट्रोल हैं, इत्मीनान बख्श हैं और हम इनसे निमट लेंगे। कुछ लोग ये राय रखते हैं और उन लोगों में हुकूमती जो जमातें हैं उनके लोग भी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुर्दा घोड़े में जान ये इंतजामिया डाल रही है। किसने कहा कि इस तरीके से रोकें? क्योंकि इससे पहले जमात इस्लामी का धरना भी हो चुका है, इससे पहले और जमातें भी आ चुकी हैं, ये खुद एक एहतजाज करके वापस जा चुके हैं। तो क्यों इनको इतनी हवा दी जा रही है? ये एहतजाज करते और आज की रात वापस लौट जाते। क्यों आपने इनके लिए ये रुकावटें पैदा की जिससे ये जो है इस हद तक इन्हें प्रोमिनेंट करने की आप कोशिश कर रहे हैं? ये उनकी राय है। लेकिन इस सारे मामले के अंदर हमने ये भी देखा है कि वहां पर जो लोग थे उन्होंने बाकायदा हाथों में डंडे पकड़े हुए थे। कुछ जगहों पे जो आंसू गैस के शेल फायर किए गए, हवा मुखालिफ होने की वजह से वो वापस लौटे। फिर हमने ये देखा कि कारकुनान मुंतशिर होने की बजाय पुलिस वहां से मुंतशिर हुई। फिर हमने ये भी देखा कि डी चौक का जो मंजरनामा था, वहां पर जो एहतजाज जारी था, उसकी सूरत हाल ये हुई कि वहां पर आंसू गैस के शेल फायर किए गए और वहां के सहाफी अब ये बताते हैं कि पुलिस के पास जो बैकअप था शेल्स का वो इस वक्त खत्म हो चुका है। अब वो नया बैकअप मंगवाने की तैयारी के अंदर है।
فیض آباد کی صورتحال بھی یہ تھی کہ وہاں پر بھی آنسو گیس کے شیل جو تھے وہ فائر کیے گئے. ڈی چوک کا یہ منظرنامہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے قافلے پہنچنے سے پہلے وہاں پر جو کارکنان موجود تھے انہوں نے پولیس کو پیچھے دھکیل دیا. کیا یہ ساری صورتحال پاکستان کے حق میں ہے؟ یہ انتظامیہ کو سوچنا چاہیے یہ پاکستان کے حق میں ہے. سبھی کو کلی طور پہ سوچنا چاہیے پاکستان کے حق میں. ایس سی او سمٹ ہونے والی ہے, غیر ملکی مہمان آئیں گے اور ان کے آنے پہ یہ صورتحال. کچھ لوگ اب یہ بھی باتیں کر رہے ہیں کہ جب عمران خان کی حکومت جانے والی تھی تب بھی ایک منظرنامہ ایسا تھا کہ ایک بڑی بیٹھک ہوئی, ایک بڑا اجلاس تھا, غیر ملکی جو لوگ تھے, سفارتکار تھے, وہ پاکستان آئے ہوئے تھے. تو اب یہ تشبیہ دی جا رہی ہے کہ وقت اپنے آپ کو رپیٹ کرتا ہے اور اب وقت پھر سے رپیٹ کر رہا ہے کہ ایک طرف بین الاقوامی مہمان جو ہیں وہ پاکستان میں آنے والے ہیں اور دوسری طرف سے صورتحال یہ ہے کہ ان کی حکومت کے خلاف ایک منظم تحریک جاری ہے. لیکن آج جو ہے حافظ نعیم الرحمان صاحب سے ملاقات کرنے کے بعد شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس لاہور پہنچ گئے. یہ منطق سمجھ میں نہیں آتی کہ کل سے جو ہے فوج تعینات ہو رہی ہے اور 12 بجے کے بعد تو آٹومیٹکلی جو ہے جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے وہ فوج کی تعیناتی کے حوالے سے تھا کہ 12 دن کے لیے فوج اسلام آباد میں تعینات کی جائے گی جس میں غیر ملکی جو لوگ یہاں پہ آنے ہیں ان کی حفاظت کے اوپر انہیں مامور کرنا ہے. تو اس صورت کے اندر شہباز شریف صاحب اس صورتحال میں وہاں سے نکلے ہیں اور لاہور پہنچ گئے ہیں. آمد و رفت کی جو صورتحال ہے وہ اس وقت معطل ہے اور ہم نے آج کے دن یہ بھی دیکھا ہے کہ ہم بطور صحافی وہ کسی بھی اینگل کو رپورٹ کر رہے ہوں, چاہے وہ حکومتی سطح پہ ہو, چاہے وہ اپوزیشن کی سطح پہ ہو, چاہے وہ احتجاج کرنے والوں کی حمایت میں یا احتجاج کے مخالف ہو. احتجاج کے مخالف ہو جائیں تو لفافہ ہو جاتے ہیں, احتجاج کے مخالف ہوں تو بکے ہوئے ہو جاتے ہیں, احتجاج کے مخالف ہوں تو ضمیر کی آواز نہیں ہوتی, اور احتجاج کے حق میں ہو جائیں یا صرف اس کو رپورٹ کرنے کے لیے وہاں پہ پہنچیں. تو آج یہ صورتحال دیکھنے میں آئی ہے کہ صحافیوں کے اوپر بھی تشدد کیا گیا, ان کے کیمرے چھینے گئے ہیں اور باقاعدہ طور پہ جب بارہا ان کی طرف سے بتایا جاتا رہا کہ ہم جو ہیں ہم جو اپنے ادارے سے وابستہ ہیں, ہم ان کے کہنے کے اوپر رپورٹنگ کرنے آئے ہیں. جو مارے گئے کمر کے اوپر نشان ہے اور ڈاکٹر کے پاس جا کے وہ کمر پہ لگنے والے نشان دکھا رہا ہے ایک صحافی. تو اس طرح کی صورتحال کس کے حق میں ہو سکتی ہے؟ یہ جو لوگ وہاں پر پہنچے ہیں جن کی بڑی تعداد پہنچی ہے, آپ مختلف مناظر میں وہ دیکھ سکتے ہیں. خیبر پختونخوا سے آنے والا جو قافلہ ہے, میں نے پچھلے احتجاج میں یہ کہا تھا جب راولپنڈی میں تھا, میں نے کہا کہ سنگجانی سے زیادہ تعداد کے اندر لوگ آئے. لیکن اب کی بار یہ دیکھنے میں آیا جس میں بمپر ٹو بمپر گاڑیاں لگی ہوئی تھیں. بہت بڑی تعداد ہے خیبر پختونخوا سے آنے والے لوگوں کی جو وہاں پر ہے. تو خدا ہمیں کسی بڑے تنازع سے بچائے, کسی بڑے ایسے منظرنامے سے بچائے کہ جس کے متحمل نہ تو ہم بطور قوم ہو سکتے ہیں, نہ یہ ملک ہو سکتا ہے, نہ ہی یہ حکومت ہو سکتی ہے, نہ ہی اپوزیشن ہو سکتی ہے. ہم کسی بھی ایسے معاملے کے متحمل نہیں ہو سکتے کہ جس میں انتشار ہو, جس میں تشدد کی سیاست ہو. اس پہ انتظامیہ کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے, جو وہ یہ کہتے ہیں کہ وہاں سے آنے والوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے جن کے پاس اسلحہ موجود ہے. لیکن اسلحے کی نمائش کس حد تک ہوئی ہے یا کتنے لوگ جو ہیں وہ یہ ظاہر کیے گئے ہیں کہ ان کے پاس اسلحہ موجود ہے, یہ ساری چیزوں کو دیکھنا ہوگا. اور ابھی تک تو یہ تاثر ہے کہ آج رات تک یہ احتجاج واپس جانے والی صورتحال بنتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. لیکن اگر یہ احتجاج دھرنے میں تبدیل ہو جاتا ہے تو پھر اس کا مستقبل کیا ہوگا, کیونکہ اس میں بہت سی پیچیدگیاں بننا شروع ہو جائیں گی. تو یہ احتجاج اگر ہوتا اور آج واپس چلے جاتے, راستے کھلے ہوتے, ان کو آنے دیا جاتا, ملائیشین وزیر اعظم واپس جا چکے ہیں, یہ آتے احتجاج کر کے واپس لوٹ جاتے, بیٹھتے تو پھر کوئی اور انتظام کر لیتے. پھر آپ کے پاس بھی توجیحات ہوتی کہ غیر ملکی لوگوں نے آنا ہے تو یہ کیا کر رہے ہیں. جب اس طرح کا ہوگا تو پھر وہ کارکنان بھی جو ہیں وہ بھی ریٹیلیشن کی پالیسی کے اوپر جائیں گے کہ نہیں, ہمیں ادھر سے نہیں موو کرنا, ہمیں ادھر ہی بیٹھنا ہے. تو ایسی صورتحال میں کس کے حق میں جاتی یہ صورتحال ہے, یہ سبھی کو بیٹھ کے سوچنا ہے. یہ جو بیک ڈور روابط تیز ہوئے ہیں کہ جس میں پیغامات پہنچائے گئے ہیں, احتجاج کو مؤخر کر دیں جس میں پیغامات پہنچائے گئے ہیں, آپ فلاں جگہ کے اوپر پڑاؤ ڈال لیں جس میں یہ پیغامات پہنچائے گئے ہیں, فیس سیونگ مل جائے. دونوں کی فیس سیونگ نہیں چاہیے, ملک کو فیس سیونگ چاہیے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.